नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिन मकीनिन हमीदिन करीमिन रऊफुर रहीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन ज़ी वक़ार, अल्लाह जल्ला मजदहू के फ़ज़ल व करम और इमाम काबा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के नलान पाक के तसद्दुक़ से आज मेरा लेक्चर है मिलाद और मदीना से मुहब्बत। कुरान पाक की रोशनी में मिलाद पाक की अहमियत सुनिए। अरशाद बारी ताला, सूरत बलद आयत नंबर 1, ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद, तर्जमा, मैं इस शहर मक्का की कसम खाता हूँ। गौर फरमाइए, उक़सिमु से पहले लाम अलिफ ला आ रहा है। ये अल्लाह तबारक व तआला ने ज़ायद लगाया है, ताकीद के लिए लगाया गया है। हमें बताया जा रहा है कि मैं यकीनन इस शहर मक्का की कसम खाता हूँ। व अंत हिल्लुम बिहाज़ल बलद, आयत नंबर 2 सूरत बलद, तर्जमा, ए हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इस शहर में तशरीफ़ फरमा हुए। अब आका सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अर्ज़ फरमाते हैं, ऐ अल्लाह, इस शहर की कसम क्यों खाई जा रही है? इसका क्या सबब है? इसकी क्या वजह है? अल्लाह बादशाह जवाब अथर दे रहे हैं कि इसकी वजह यह है, इस शहर मक्का की कसम मैं इसलिए खाता हूँ, मक्का में मेरा घर है, लेकिन तेरा घर भी तो या रसूल अल्लाह इधर ही है। मैं अपने घर की कसम नहीं खा रहा, मैं तेरे घर की कसम खा रहा हूँ। तेरी पैदाइशगाह इस मक्का में हुई, आपका घूमना फिरना चलना इधर रहा, इसलिए मैं शहर मक्का की कसम खा रहा हूँ। नाज़रीन मुकर्रम, देखिए काबतुल्लाह का आलम अयां है, ज़ाहिर हो रहा है, सबको नजर आ रहा है कि ये शर्को गरब पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए एक मरकज है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने से लेकर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने इसको तामीर फरमाया। उस वक्त से लेके ओहदे नबुव्वत मुहम्मदी तक और फिर आका के ओहदे मुबारक से लेके आज तक और आज तक से क़यामत तक ये पूरी दुनिया इस्लाम के लिए मरकज़ ही रहेगा। लोग इधर आते रहेंगे, हज करते रहेंगे, तवाफ़ करते रहेंगे और इधर बहुत से अमाकुन हैं, जैसे हतीम है, हिजरे असवद है, सफ़ा मरवा है और हरम शरीफ है। इस तरह बहुत से यहाँ अच्छे मुकामात हैं, अज़मत वाले मुकामात हैं। तो लामहाला इंसान के जहन में ये ख्याल आता है कि अल्लाह ताला ने इसी घर की कसम खाई होगी, यानी अल्लाह ने अपने ही घर की कसम खाई होगी। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहा है, मैं तो आलिमुल गैब हूँ, मैं तुम्हारी सोचों को समझने वाला हूँ, मैं तुम्हारी सोचों को जानने वाला हूँ। तुम्हारे जहनों में जो ख्यालात उठते हैं मैं उनको जानने वाला हूँ, तुम्हारे ख्यालात की सिमतों को जानने वाला हूँ और ये ख्यालात आपको कब क्यों और कैसे आते हैं। अल्लाह ताला हर किसी को जानने वाला है, कुल्ले शैन कदीर है। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि तुम्हारे जहनों में जो बात आती है, इस जहनों में जो ख्यालात आते हैं, इनके ख्यालात के आने से पहले ही मैं तुम्हारे ख्यालात की जड़ काट रहा हूँ। वो किसी तलवार से नहीं काटी जा रही, वो सूरत बलद की आयत नंबर 2 यानी व अंत हिल्लुम बिहाज़ल बलद, इससे काटी जा रही है। अल्लाह ताला इस ही से आयत से समझा रहा है कि मैंने जो यकीनन शहर मक्का की कसम खाई है, वो इसलिए ही खाई है कि आपका घर और आपका घूमना फिरना इस शहर में है। ऐ मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हारी पैदाइश वलादत जो है वो इसी शहर में हुई है, मैं इसलिए कसम खा रहा हूँ। देखें, इस शहर मक्का की फजीलतें, बरकतें, अज़मतें, रुतबे, दर्जे और हुर्मतें अपनी जगह पर हैं। हर शय अपनी जगह हक है, किसी चीज़ से इनकार नहीं किया जा सकता। मगर अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, इन हुर्मतों, इन सातों की वजह से, अज़मतों की वजह से मैं अपने घर की कसम नहीं खा रहा कि मैंने मक्का की कसम खाई है और मक्का में हुर्मत वाले मकामात हैं, मैं इसकी कसम खा रहा हूँ। नहीं, मैं तो इस शहर को एक निस्बत और अज़मत ऐसी मिली है। अल्लाह ताला फरमाता है, ये हाँ, इस शहर को एक निस्बत और अज़मत ऐसी मिली है कि इस निस्बत ने इस शहर को अल्लाह की कसम के काबिल बना दिया। लिहाजा अल्लाह ताला सराहतन फरमा रहा है, एलानिया फरमा रहा है, साफ साफ फरमा रहा है कि वह अंत हिल्लुम बिहाज़ल बलद,
وَأَنْتَ حِلٌّ بِهَٰذَا الْبَلَدِ، اللہ تعالیٰ واضح طور پہ فرما رہا ہے کہ میں نے اپنے محبوب مصطفیٰ کی پیدائش ولادت جس جگہ پر ہوئی ہے میں اس کی قسم کھا رہا ہوں، نہ کہ میں اپنی عظمتوں والی جتنی بھی جگہیں ہیں ان کی قسم کھا رہا ہوں۔ میں نہیں کھا رہا، میں تو اپنے محبوب کے پیاری ولادت گاہ کی قسم کھا رہا ہوں۔ اب اللہ رب العزت جو ہے وہ انسانوں کو اچھی طرح سمجھانے کے بعد پھر ایک تیسری آیت مقدس بھی وارد فرما رہے ہیں کہ اے بندے، سورۃ بلد کی ایک آیت مقدس، پھر آیت نمبر 2 سے میں نے سمجھا دیا، اب تیسری آیت مقدس جو ہے اس میں بھی بہت زیادہ توجہ اور غور کی ضرورت ہے۔ وہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے وَوَالِدٍ وَمَا وَلَدَ، اے حبیب مکرم آپ کے والد آدم علیہ السلام یا ابراہیم علیہ السلام کی قسم اور ان کی قسم جن کی ولادت ہوئی۔ اب اس میں اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھا رہا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی میں نے میلاد کی قسم کھائی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اتنے پیغمبران پیدا کیے ہیں، 1,00,000 کئی ہزار پیغمبران دنیا میں تشریف فرما ہوئے ہیں، کسی پیغمبر کی بھی اللہ تعالیٰ نے پیدائش کی قسم نہیں کھائی۔ اگر قسم کھائی ہے تو صرف اور صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کی قسم کھائی ہے۔ اور پھر فرمایا والد و ما ولد، اور قسم ہے ہر اس والد کی جس کی سلب سے آپ کا نور گزرتا رہا۔ اس والد کی تفسیر بیان کرتے ہوئے صحابہ اکرام، تابع تابعین اور ائمہ نے یہ فرمایا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد محترم ہیں۔ آقا کے جد امجد اور دادا عبد المطلب کو بھی مراد لیا گیا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام جد الانبیاء ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نور عالیہ بشریت میں ان کی سلب سے منتقل ہوا، مگر تنہا ان کا نام نہیں لیا گیا۔ اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام تو وہ پیغمبر ہیں جنہوں نے آقا کی ولادت و بعثت کی مکہ کھڑے ہو کر دعا فرمائی تھی۔ وہ دعا یہ تھی، سورۃ البقرہ 129 آیت مقدس، ربنا وابعث فیہم رسولا منہم، ترجمہ اے ہمارے رب انہی میں سے اور وہ آخری اور برگزیدہ رسول مبعوث فرما۔ دیکھیں یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہو کر دعا مانگ رہے ہیں، اے ہمارے رب انہی میں سے وہ آخری اور برگزیدہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھیج دے، مبعوث فرما، یعنی میری ذریت میں سے ایک نسل ایسی پیدا کر دے جو مسلمان ہو، جس کا نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہو، وہ میری نسل میں سے پیدا کر دے، وہ آخر الزمان نبی ہو اور میں ہی اس کا دادا ابو کہلواؤں۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے سیدنا عبداللہ تک جتنے آباء و اجداد آقا کی نسبت میں آئے ہیں، ہر ایک کے پاک سلب سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نور جو تھا وہ منتقل ہوتا رہا۔ سلب کہتے ہیں ان کلوں کو، کمر کو، یعنی اللہ تعالیٰ نے ایک عجیب اسلوب اپنا کر یہاں قسم کھائی ہے کہ 1، 2 یا 3 کی قسم میں نہیں کھا رہا، اس لیے کہ باقی سلبیں جو ہیں یعنی حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے حضرت عبداللہ تک کوئی سلب ایسی نہ رہ جائے، سب کا ہی نام آ جائے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نور جو تھا وہ تمام سلبوں سے گزرتا رہا۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے حضرت عبداللہ تک ہر اس سلب کی قسم جو آپ کی نسبت میں شامل ہے والد ہونے کا شرف رکھتا ہے، یعنی جتنے بھی پیغمبر ہوئے ہیں وہ سب والد ہونے کا شرف رکھتے ہیں۔ پھر اللہ بادشاہ اسی والد و ما ولد میں فرما رہا ہے ما ولد، اور قسم ہے اس مصطفیٰ کی جس کی یہاں مکہ میں ولادت ہوئی۔ اب اس بات پہ غور کرنا چاہیے، کبھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس جگہ کی قسم کھا رہا ہے جہاں جسمانی طور پہ مکہ معظمہ میں آپ تشریف فرما ہوئے، اور کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا نور حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عبداللہ تک جن جن سلب میں جن جن پشتوں سے گزرتا رہا، ان سب کی قسم کھا رہا ہے کہ آپ کا نور یعنی آپ نورانی حالت میں انبیاء کرام
पैगम्बरान की पुश्त में रहे। अल्लाह ताला सारे पैगम्बरान की उस सरहद की कसम भी खा रहा है, पुश्त की कसम खा रहा है जहां मेरे आका का नूर ठहरा और फिर अगले बाप में मुंतकिल हुआ, फिर उससे अगले बाप में, यानी इसी तरह आगे आगे बढ़ता हज़रत अब्दुल्ला में आया और फिर हज़रत बीबी आमना के सदफ़े रहम में मुंतकिल हुआ और फिर आप जब जलवा फरोज हुए दुनिया में तो वो शहर मक्का था। अब शहर मक्का की कसम भी खाई है और तमाम पैगम्बरान की पुश्तों की सल्बों की कसम भी खाई है। अल्लाह बादशाह ने बसराहत अलानिया साफ साफ ये फरमा दिया है, ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद, यानी मकानी अज़मतें हैं, मकानी अज़मतें जो अल्लाह ताला ने हमें बताया है कि मज़दलफ़ा है, अरफात है, मना है, सफ़ा मरवा है, काबतुल्लाह है, ये सारे मुक़द्दस अमाकुन हैं, ये जो है मकानी अज़मतें हैं। अल्लाह फरमाता है तमाम जितनी भी मकानी अज़मतें हैं इन सब पर वलादत के मकान को मैंने फ़ौक़ियत दे दी है। सबसे अफसल मकान जो है वो अल्लाह ताला के तमाम हुर्मत वाले जितने भी वहाँ मकान हैं, जगह हैं, उन सब से ज़्यादा मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइशगाह को फ़ौक़ियत दी है। इसी तरह हफ्ता में 7 दिन होते हैं, मगर एक जुमातुल मुबारक है, वो भी तो अल्लाह तबारक व ताला ने ही बनाया है। अल्लाह ताला ने जुमातुल मुबारक को अफजलियत दे दी है बाकी दिनों पर, और अल्लाह ताला ने जुमातुल मुबारक इसलिए अफजल फरमाया है कि इसमें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश वलादत हुई और फिर अल्लाह का फरमाता है मेरा ये एक कुलिया है कि मैं दिनों को, रातों को, महीनों को, शहरों को, मुल्कों को, खित्तों को मैं फजीलत देता हूँ। तो इसी तरह मैंने जुमातुल मुबारक को भी फजीलत दी है और जुमातुल मुबारक की जो फजीलत है अब इसको भी देखना चाहिए कि ये फजीलत क्यों है। ये फरमाया गया है कि जुमातुल मुबारक वाले दिन ही हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया गया, उनके अंदर नूर बसाया गया, और फिर जुमातुल मुबारक ही था जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का हबूत हुआ, यानी वो आसमान से नीचे नज़ूल हुए। तो जुमातुल मुबारक में आपकी पैदाइश और आपका नाज़ल होना, फिर जब उनसे कोई गलती हुई तो उसकी तौबा जो थी वो भी जुमातुल मुबारक को हुई। अब बात यह है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के अंदर जो निस्बत है वो निस्बत तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर की है, लिहाजा ये जुमातुल मुबारक इसलिए अफजल है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत मिली, इसलिए जुमातुल मुबारक को मुबारक दिन कहा गया है। इसी तरह हज का दिन भी अल्लाह ताला ने मुबारक कर दिया है, जिस तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमा कर गए हैं फीही खलका आदमा कि इस दिन अल्लाह ताला ने आदम को पैदा किया, तो इसी तरह अल्लाह ताला ये भी फरमा रहा है हज के लिए कि अफजलुल अय्याम, इस दिन हज को मैंने बना दिया, हज का फरीज़ा अदा करना है तो इस दिन को हज ने अफजल बना दिया, हज करने से ये दिन जो है हज वाला अफजल हो गया। अब महीने भी अल्लाह ताला ने 4 अफजल बनाए हैं, उन 4 महीनों से भी एक महीना अफजल कर दिया है, वो है रमज़ान मुबारक का महीना। आखिरी इशरा जो है वो पहले 2 इशरों से ज़्यादा फजीलत रखता है। फिर आखिरी इशरा में ताक रातें आ जाती हैं, ताक रातें जो होती हैं वो बाकी रातों से अफजल है। फजीलतों का एक निज़ाम और दर्जा बंदी मेरे अल्लाह बादशाह ने ही की है। ताक रातों में से अफजल लैलतुल कदर की रात होती है, यानी 27वीं की रात होती है, जिसके बारे अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, बेशक हमने इस कुरान को शब कदर में उतारा, लैलतुल कदर से 27वीं की रात में। वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, और आप क्या समझते हैं कि शब कदर क्या है। लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, शब कदर फजील तो बरकत और अजर सवाब में 1000 महीनों से बेहतर है, 1000 महीनों से बेहतर कर दी। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्ली अमरिन सलाम, इस रात में फरिश्ते और रूहुल अमीन यानी जिब्राइल अलैहिस्सलाम अपने रब के हुक्म से खैर और बरकत के साथ हर अमर के साथ उतरते हैं। ये रात इतनी अवसर बना दिया, ही हत्ता मतलाइल फज्र, ये रात रुए फजर तक सरासर सलामती है। अब देखना ये होता है कि जो रातें हैं या दिन हैं, ये रात दिन कोई इबादत तो नहीं करते कि इनको फजीलत मिल गई, ना ये रियाजत और मुजाहदे करते हैं, तो इसलिए ये कौन सा इंसान है रात और दिन जो इन्होंने इबादत करनी है। हम इस बात को याद रखें कि इन रातों और दिनों को जो निस्बत मिली है
وہ نسبت کوئی نہ کوئی ملی ہے، اور سب ہر چیز کو نسبت جو ملی ہے وہ میرے محبوب مصطفیٰ کو کہ نور سے ان کو یہ نسبت نصیب ہو گئی، آپ کی نسبت سے وہ افضل راتیں اور افضل دن بن گئے۔ اب اس تصور کو ہم بھولے بیٹھے ہیں، یاد کرنا چاہیے مومن اور کافر بھی تو انسان ہے، اور پھر متقی اور فاجر بھی انسان ہے۔ فرق آپ کے سامنے ہے کہ کافر کیا ہوتا ہے اور مومن کیا ہوتا ہے، اس میں فرق آپ کو پتا ہے۔ اسی طرح متقی اچھا بندہ ہے، اور فاجر جو ہے اس کا بھی آپ کو پتا ہے کہ وہ کیسا انسان ہے۔ اسی طرح پتھر ایسے ہوتے ہیں کہ کچھ پتھروں کو ہیرا کہا جاتا ہے اور بڑے عمدہ مقامات پر اور زیورات میں لگائے جاتے ہیں، اور دوسرے پتھر جو واش روم میں بھی لگائے جاتے ہیں، ہوتا پتھر ہی ہے، تو اس پتھر کو اللہ تعالیٰ نے ایک درجہ دے دیا ہے، اس کو فوقیت دے دی ہے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ شب میلاد یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش ولادت، شب میلاد 3 وجوہ کی بنیاد پر لیلۃ القدر کی رات سے افضل ہے۔ اب ہم نے دیکھنا ہے کہ آقا کی پیدائش کا دن بڑا ہے یا لیلۃ القدر کی رات بڑی ہے جو اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی، اس کی اتنی ہزار مہینوں سے بڑھ کے فضیلتیں بتائیں۔ اب ہم نے اس کا مقابلہ کروانا ہے، تو یہ اس پہ غور کریں کہ شب میلاد میں جب آقا تشریف لاتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ظہور ہوا، یعنی آقا پیدا ہوئے۔ شب میلاد میں حضور کا ظہور ہوا، لیلۃ القدر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا ہوئی، یعنی جس کو عطا ہوئی وہ درجہ بڑا رکھتے ہیں۔ شب میلاد میں اللہ کا محبوب کائنات میں جلوہ گر ہوا، شب میلاد میں لیلۃ القدر میں فرشتوں کا نزول ہوتا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ فرشتے بڑے ہیں یا میرے کملی والے آقا دو جہاں بڑے ہیں؟ فرشتے تو خود میرے آقا کے نور سے بنے ہیں، اور آقا تو سب سے بالا ہو بالا، اعلیٰ ہو اعلیٰ، اللہ تعالیٰ کے پیارے حبیب ہیں۔ اسی طرح نمبر 3 شب میلاد میں وَمَا أَرْسَلْنَكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، سورۃ انبیاء 107 آیت مقدس بتا رہی ہے کہ پوری کائنات کے رحمت للعالمین آئے، پوری کائنات کے۔ اور لیلۃ القدر کی رات جو ہوتی ہے یہ صرف امت محمدی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فضیلت بخشی ہے۔ تو دیکھو یہ جو اب لیلۃ القدر میں اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے، لیکن کملی والے آقا دو جہاں کی جو پیدائش ولادت ہے وہ افضل مقام پہ دکھا دی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مزار مقدس پر 70,000 فرشتہ صبح آتا ہے اور 70,000 فرشتہ رات کے شروع میں آ جاتا ہے، یعنی 1,40,000 فرشتہ جو ہے وہ میرے آقا کو درود و سلام آ کر پیش کرتا ہے۔ اور یہ دیکھیے کہ وہ تو صرف ایک لیلۃ القدر کی رات میں فرشتے آتے ہیں، اور ادھر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ قیامت تک یہ فرشتے جو ایک دفعہ 1,40,000 ہو کے چلے جاتے ہیں، دوبارہ ان کی باری ہی نہیں آتی، اتنا فرشتہ ہے اپنی باری کو ترس رہا ہے۔ المقصر پہلے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اس بات کا سمجھا دیا ہے کہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لوگ میری قسمیں کھا رہے ہیں اور میں اپنے محبوب کی قسم کھا رہا ہوں۔ اسی طرح احادیث شریف بھی ہے کہ وَلَيْلَةُ مَوْلَدَهْ، اور شب میلاد رسول، اور شب میلاد رسول افضل من لیلۃ القدر، شب قدر سے افضل ہے۔ حاضرین مکرم، آج کا لیکچر پارٹ 1 اپنے اختتام کو پہنچا۔ انشاءاللہ تعالی اگلا سبق پارٹ 2 میں دیا جائے گا۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن و حدیث شریف کے معارف کا فیض عطا فرمائے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آمین بجہ سید المرسلین، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، وما علیہ الا